अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा क्योंकि वीडियो के एंड पे मैं कुरान की रोशनी में हासदीन की ख़तरनाक शख्सियत को भी प्रूफ करूँगी और एक ऐसी एडवाइस दूँगी जो आपको ज़िंदगी भर काम आएगी। कहते हैं दुनिया में किसी जानवर, किसी मखलूक ने इंसान का इतना शिकार नहीं किया होगा जितना इंसान ने इंसान का शिकार किया। इंसान ने इंसान को जंगों में मारा, रिश्तों में मारा, मोहब्बत में धोखे दे के मारा। इंसान इतने रंग बदलता है कि कोई मखलूक नहीं बदलती और ये अपनी ही नस्ल का शिकार करना पसंद करता है। कोई दोस्त के रूप में दुश्मन है, कोई मुसाफिर के भेस में लुटेरा है। जो सच्चाई की कस्में खा रहा है वो हकीकत में सच्चा है ही नहीं। जिसे ईमानदारी का गरूर है वो बर्तरी के एहसास का गुलाम है। इंसान ने सब बन के रहना सीख लिया, एक इंसान ही बन के रहना इसके लिए मुश्किल रहा। हमें सूरह फल्क से सीखने को मिलता है कि अल्लाह ताला हमें तलकीन करते हैं कि हासदीन के हसद से पनाह मांगनी चाहिए। हसद करने वाला इंसान और जिससे हसद किया जा रहा है वो भी इंसान। सूरह फल्क में पहले जादू टोना करने वाली ख़वातीन का जिक्र है, उसके बाद हासदीन का जिक्र है। जादू टोना करने वाली ख़वातीन की निशानी बता दी अल्लाह ताला ने कि ये गिरहों पे पढ़ पढ़ के फूंकती हैं। आप लोगों ने ऑब्ज़र्व किया होगा, आपके इर्द गिर्द ऐसी ख़वातीन आपने देखी होंगी जो बिला वजह ही झाड़ फूंक करती हैं, आप पे फूंके मार रही होती हैं या जादू टोना कर रही होती हैं। इस कैटेगरी का आपको पता भी चल जाता है और आप ऐसी ख़वातीन को अवॉइड भी करते हैं। लेकिन जो शख्स आपसे हसद कर रहा है उसका कैसे पता चले? बज़ाहिर तो ये लोग बेज़रर होते हैं और जितना ख़तरनाक हासिद होगा आपको उसका उतनी ही लेट पता चलेगा। वो इतनी जल्दी एक्सपोज नहीं होते हैं जो हासिद लोग होते हैं। हासिदीन के ख़तरनाक होने की वाज़ेह दलील ना सिर्फ आपको सूरह फल्क में मिलती है बल्कि सूरह निसा की आयत 54 में अल्लाह ताला ने हमें वाज़ेह बता दिया कि हासिदीन कितने बड़े गुनाहगार लोग होते हैं कि इंसान पे अल्लाह के फ़ज़ल से हसद करते हैं, यानी अल्लाह की तकसीम को नहीं मानते। एक तरफ ये लोग अल्लाह ताला की तकसीम से नाखुश हैं और दूसरी तरफ सूरह बकरा में आयत 109, इस आयत में हमें हासिदों की एक और खसलत का पता चलता है कि ये लोग चाहते हैं जिस बिना पे अल्लाह ताला ने नवाजा है, जिस बिना पे जिस तकसीम की बदौलत आपको अल्लाह ताला ने ज़्यादा दिया है वो वजह ही ख़त्म हो जाए, यानी अल्लाह के खैर का सबब ही ख़त्म हो जाए। अल्लाह ताला की जो नवाजिश आप पे है जिस भी वजह से वो वजह ही ख़त्म हो जाए। आपको पता है हासिद लोगों का इस तरह का जो कुरान पाक में मैंने हवाला पढ़ा तो मुझे एक वाक़या याद आ गया जो हमारे बड़े बताया करते थे। एक आदमी को उसकी इबादत और रियाजत के बदले में एक करिश्माती बर्तन मिला। उस बर्तन का करिश्मा ये था कि उसमें खाना हर वक्त ताज़ा और लजीज तैयार रहता था, पकाने की ज़रूरत नहीं होती थी और उसमें से जितना भी खाना लिया जाए ख़त्म नहीं होता था। खाने के बाद अगर एक बंदा खाए, 100 लोग खाएं या पूरा गांव खाए, खाना ख़त्म नहीं होता था। जिस शख्स को वो करिश्माती बर्तन मिला था वो बड़ा बेनियाज इंसान था। वो इससे अकेला फ़ायदा नहीं उठाता था, अपने सारे इलाके को, आप कह लें कि पूरे के पूरे गांव को वो खाना उसमें से खिलाता था। वो शख्स लालची भी नहीं था और बेनियाज भी था, मतलब उसे सारे का सारा खाना अकेले खाने का भी शौक़ नहीं था और उसे इस चीज़ से फ़र्क भी नहीं पड़ता था कि कौन खा रहा है कौन नहीं। उसका मकसद था सबका भला हो जाए। एक दफ़ा एक हासिद शख्स उसके पास आता है और कहता है तुम्हें ये बर्तन कैसे मिला? वो आदमी कहता है कि मैंने इस तरह से इबादत की, रियाजत की तो मुझे ये बर्तन मिल गया। वो हासिद इंसान उससे भी ज़्यादा इबादत करता है, रियाजत करता है वो बर्तन पाने के लिए और उसे एक दफ़ा ऐसा होता है कि गायब से आवाज़ आती है कि तुमने इतनी इबादत की, इतनी रियाजत की, बताओ तुम्हें क्या चाहिए? क्या तुम्हें भी वही बर्तन चाहिए जो फ़लाँ शख्स के पास है, क्योंकि तुमने उसी अंदाज़ में रियाजत की है, उसी तरह से इबादत की है? तो वो हासिद शख्स कहता है कि मुझे वो बर्तन नहीं चाहिए, बल्कि मैं चाहता हूँ वो बर्तन उस शख्स से वापस ले लिया जाए। यानी हासिद आदमी इतना ख़तरनाक होता है कि वो अपने फ़ायदे को नफ़ी करके भी आपका नुकसान करता है। अपने इर्द गिर्द देखिएगा, अगर आप जी शऊर इंसान हैं आपको अपने इर्द गिर्द ऐसे लोग ज़रूर नज़र आएंगे। हासिद शख्स को लेके मुझे लगता है इससे बेहतरीन मिसाल कोई हो ही नहीं सकती। मैं अक्सर सोचती हूँ कि हम लोगों की जनरेशन बहुत ब्लेस्ड थी कि हम लोगों के बड़े हमारी इस्लाह के लिए, तरबियत के लिए मिसालें दिया करते थे,
کہانیاں سنایا کرتے تھے ہمیں سمجھانے کے لیے، اور وہ کہانیاں ہماری زندگی میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی تھیں۔ لیکن یہ جو ہماری نیو جنریشن ہے، جس کو ہم براٹ اپ کر رہے ہیں، جن کو ہم تربیت کر رہے ہیں، جن کی ہم لوگ انہیں کہانیاں نہیں سناتے ہیں، ہم لوگ انہیں مثالیں نہیں دیتے ہیں، ہم لوگ انہیں پریکٹیکل بنانا چاہتے ہیں۔ وہ ہماری جنریشن جو بیچاری خود کو جینزی بولتی ہے، خود کو بہت ماڈرن اور بہت پریکٹیکل بولتی ہے، جو ہماری نیو جنریشن ہے، ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو عرصہ دراز سے طریقہ چل رہا ہے تربیت کا، سمجھانے کا، وہ ایک ویلڈ اور سالڈ طریقہ ہے۔ اور میرے خیال سے کہ ہم جنریشن کی جو مائیں ہیں انہیں چاہیے کہ اس طریقے کو امپلیمنٹ کریں۔ میں تو اپنے بچوں کو مثالیں بھی دیتی ہوں، پرانی کہانیاں بھی سناتی ہوں، اور جہاں پہ ضرورت پڑتی ہے اس کا مورل اور ایتھیکل ویلیوز کی امپورٹنس بھی بتاتی ہوں۔ جب میں نے حاسدین کی نشانیاں ڈھونڈنے کے لیے، اس ویڈیو کے لیے یا اپنے بچوں کو سمجھانے کے لیے آپ کہہ لیں، میری تمام ویڈیوز میری کوشش ہوتی ہے میں بچوں کو بھی سمجھاؤں، ان نشانیوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کی تو یقین کریں مجھے جتنی بھی نشانیاں ملی وہ سب کتابی ملی۔ جیسے حاسد لوگ جو ہوتے ہیں پیٹھ پیچھے غیبت کرتے ہیں، لوگوں کے سامنے چاپلوسی کرتے ہیں، مصیبت پہ خوش ہوتے ہیں، آپ کی اچھائی میں بھی انہیں برائی نظر آتی ہے، ناکامی اور محرومی کا ذمہ دار دوسروں کو سمجھتے ہیں اور ان سے بدلے لیتے ہیں، آپ کی کامیابی کو چھوٹا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں اور اچھے کام میں بھی برائی نکالتے ہیں، اور ایسی چند اور باتیں جو جب ہم بچوں کو سمجھاتے ہیں تو انہیں وہ کتابی باتیں لگتی ہیں۔ آپ خود اس چیز کا اندازہ لگا لیں، پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر کے دیکھ لیں کہ ابھی پچھلے 30 سیکنڈ میں نے جو باتیں بتائیں آپ کو بالکل بھی یاد نہیں رہیں گی تھوڑی دیر بعد۔ ہاں، جو سٹوری، جو کہانی، جو واقعہ یا جو مثال میں نے آپ کو دی وہ ہمیشہ آپ کو یاد رہے گی۔ آخر میں وہی بات جو میں نے سٹارٹ میں کہا تھا کہ میں ایک ایڈوائس دوں گی اپنے پرسنل ایکسپیرینس کی بیس پہ، اپنے مینٹور سے پوچھنے کے بعد اور ریسرچ کرنے کے بعد میں جس نتیجے تک پہنچی ہوں کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ کوئی شخص آپ سے حسد کرتا ہے تو زندگی میں کبھی بھی اس پہ بھروسہ نہ کیجیے گا، چاہے وہ سونے کا بن کے آپ کے سامنے آ جائے، کیونکہ حاسد شخص بے ضمیر ہوتا ہے۔ آپ کا دشمن تو باضمیر ہو سکتا ہے لیکن آپ کا حاسد دوست کبھی بھی ضمیر والا نہیں ہو سکتا۔ تو دشمن تو کبھی دوست بن سکتا ہے لیکن حاسد دوست کبھی بھی آپ کا سچا دوست نہیں بن سکتا۔ کبھی آپ کو زندگی میں موقع ملے دو لوگوں میں سے کسی ایک پہ بھروسہ کرنے پہ، یعنی ایک طرف آپ کا دشمن ہے اور دوسری طرف آپ کا حاسد دوست ہے، تو دشمن پہ بھروسہ کر لیجئے گا، حاسد دوست پہ کبھی نہ کیجئے گا، کیونکہ دشمن تو ہو سکتا ہے اپنے ضمیر کے ہاتھوں مجبور ہو کے یا کوئی اچھی ایتھیکل ویلیو کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے آپ کو چھوڑ دے یا آپ کو دھوکہ نہ دے یا آپ پہ کوئی وار نہ کرے، لیکن آپ کا حاسد دوست ایسا نہیں کرے گا۔ اس کو جب جہاں موقع ملے گا وہ آپ کو نقصان پہنچائے گا ہی پہنچائے گا۔ میں نے جب اپنی مینٹور سے پوچھا کہ مجھے حاسدین کو لے کے کوئی نصیحت کریں، کوئی ایسی بات بتائیں جو میں اپنے پلے سے باندھ لوں، اور کوئی بھی حاسد شخص جس کا مجھے تھوڑا آئیڈیا ہو جائے یہ میرے قریب کا بندہ یا دور کا بندہ یا مجھے جاننے والا حسد کر رہا ہے تو مجھے کیا کرنا چاہیے، تو انہوں نے یہی کہا اس پہ کبھی بھروسہ مت کرنا۔ اور انہوں نے ایک اور بات مجھے بتائی جو مجھے بہت اچھی لگی، وہ یہ تھی کہ حاسد کبھی بھی غیر نہیں ہوتا، کبھی بھی دور کا بندہ نہیں ہوتا، کبھی بھی ایسا شخص نہیں ہوتا جس کا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ حاسد ہمیشہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کا آپ سے کسی نہ کسی طرح تعلق ہوتا ہے۔ اس کی مثال انہوں نے دی کہ کبھی بھی شیر سے کبوتر حسد نہیں کر سکتا، وہ شیر سے ڈر سکتا ہے، نفرت کر سکتا ہے، اسے درندہ کہہ سکتا ہے، اس کی برائی کر سکتا ہے، لیکن شیر سے حسد کوئی شیر ہی کرے گا۔ یعنی آپ کے اپنے قریبی لوگ ہی آپ سے حسد کرتے ہیں، وہ لوگ جن کا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہوتا یا جو آپ کی برابری کے نہیں ہوتے یا جو خود کو آپ کے ایکویولنٹ نہیں سمجھتے، وہ آپ سے حسد نہیں کرتے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ تعالی ہم سب کو حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھے، حاسدین کے شر سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالی ہمیں دین دنیا آخرت میں کامیاب کرے۔ اللہ حافظ۔